किसी ने महंगाई पे वो नहीं की बात। बिजली आप महंगी कर रहे हैं। आप कहते हैं कि सनतकार, मैं तो टीवी पे हैरान रह जाता हूं जब आप कहते हैं कि सनतकार कैसे वो बिजली वो लेगा जब 10-10 रुपए आप रोजाना यूनिट महंगी कर रहे हैं। वहां पे घर वाला बिजली वो कैसे वो करेगा सर? लोग बिजली चोरी नहीं करेंगे जब आप इतनी महंगी बिजली देंगे। आटा जब आप इतना महंगा वो करेंगे तो जमींदार को तो कोई फायदा नहीं होता। आप मुझे बताएं प्राइस कंट्रोल पे आपका क्या वो है? नहीं जी, ये जरूरी बात है। हेल्थ का आपका ये हाल है, आप हेल्थ यूनिवर्सिटीज वो कर रहे हैं, जरा जाकर तो देखें सर कि वहां पे कोई सुई भी लगाना किसी को आता है या नहीं आता, कि इस पे रीथिंक करें। ये पांसी होनी चाहिए, वरना खुदा की कसम गली गली में चरस और पाउडर और हीरोइन बिकेगा आपका और पॉइंट सारी दुनिया में पाकिस्तान का नाम बदनाम होगा जी। स्पीकर साहब शुक्रिया तो मुझे नहीं अदा करना चाहिए क्योंकि 1 घंटे से 2 घंटे से मैं सर आपके साथ यहां पे वो कर रहा हूं। नहीं जी, ये जरूरी बात है। यहां पे मुझे बताएं सर, आपने ये बिल्स पास किए हैं यूनिवर्सिटीज के, कभी आपने अपने एजुकेशन सिस्टम से पूछे कि आपकी एजुकेशन की क्वालिटी और क्या वो है? आप बच्चों को सिखा क्या रहे हैं, क्या तरीका है सबक, और आप यूनिवर्सिटीज की वो कर रहे हैं। दूसरी बात यहां पे ये है सर, किसी ने आप किसको यहां, मैं भी इस ऐवान में किससे बात कर रहा हूं, आप भी किससे बात कर रहे हैं? कोई आपको फेडरल मिनिस्टर नजर आता है? एक वो फेडरल मिनिस्टर साहब बैठे हैं, मिनिस्टर ऑफ स्टेट साहब बैठे हैं, मिनिस्टर ऑफ लॉ बैठे हैं। नहीं, मैं यही अर्ज कर रहा हूं ना सर, ये भी कहा ये 2 मिनिस्टर बैठे हैं। कोई मिनिस्टर, आप कहते हैं कि नेशनल असेंबली को कौन सीरियस लेता है? कोई लीडर आपके पार्टियों का बैठा हुआ है? डेमोक्रेसी सर छोड़ दें, मुझे जवाब ना दें, वरना मैं फिर यहां से जवाब दूंगा, फिर आप लोग सारे खफा हो जाएंगे। बात यह है सर, आप इधर बात यह है सर, किसी ने महंगाई पे वो नहीं की बात। बिजली आप महंगी कर रहे हैं। आप कहते हैं कि सनतकार, मैं तो टीवी पे हैरान रह जाता हूं जब आप कहते हैं कि सनतकार कैसे वो बिजली वो लेगा जब 10-10 रुपए आप रोजाना यूनिट महंगी कर रहे हैं। वहां पे घर वाला बिजली वो कैसे वो करेगा सर? लोग बिजली चोरी नहीं करेंगे जब आप इतनी महंगी बिजली देंगे। आटा जब आप इतना महंगा वो करेंगे तो जमींदार को तो कोई फायदा नहीं होता। आप मुझे बताएं प्राइस कंट्रोल पे आपका क्या वो है? हेल्थ का आपका ये हाल है, आप हेल्थ यूनिवर्सिटीज वो कर रहे हैं, जरा जाकर तो देखें सर कि वहां पे कोई सुई भी लगाना किसी को आता है या नहीं आता, कहां पे एजुकेशन उसको मिलता है। तीसरा चौथा, उस दिन मैं नहीं था सर, लॉ मिनिस्टर साहब ने हीरोइन और जो चर्स बेचने या जो आइस बेचने वाले का सजाए मौत खत्म कर ली। मैं हैरान हूं सर कि आप कैसे, जो बंदा ये सजाए मौत आप या 302 कर लें और या आप उसको हीरोइन दे दें। जब हीरोइन उस पे बेचेंगे या आइस बेचेंगे और उसका बच्चा और उसका नस्ल खत्म हो जाता है, जो बंदा अपने होश और हवास में नहीं होगा और वो अपनी बीवी बच्चों को मारने पे तुल जाता है, उसको वो जो बंदा वो चर्स या हीरोइन या आइस बेचता है, मनशियात बेचता है, और उसको आपने ये कानून जो पास कर दिया है कि सजाए मौत खत्म कर लें। सर 3 चीजों पे कभी भी ये आपने गलत वो किया है कि एक जो मनशियात बेचता है, कोई चाइल्ड मोलेस्टेशन या बच्चों के साथ ज्यादती करता है, जना करता है, उस पे आप कैसे सर, आप कैसे उसकी वो सजाए मौत खत्म करना चाहते हैं? कौन से कानून के तहत आप कर रहे हैं? आप इस्लामी इक़दार से खिलाफ काम कर रहे हैं सर। आपने वहां पे देखे, मैंने उस दिन कोर्ट में भी एक बात सुनी कि कोर्ट में एक वो किया कि लेपालिक को, उसने कुरान मजीद की वो आयत नहीं देखी, कुरान मजीद नहीं पढ़ा कि उसमें बाकायदा कहा गया। वो जज साहब को मैं हैरान हूं कि उसने भी वहां पे सर, कि वो आजकल नए कुछ अजीब से कानून बन रहे हैं, उसमें हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर को हुक्म अल्लाह ने दिया कि तुम इस बच्चे को अपना नाम नहीं दे सकते, और अगर आप अपना नाम नहीं दे सकते तो आप उसको कैसे जायदाद में वो देते हैं, आप हिस्सेदार बनाते हैं? तो ये आपका कानून, मैं लॉ मिनिस्टर साहब बैठे हैं, मैं ये कहना चाहता हूं कि वो अपने सुप्रीम कोर्ट को भी बताएं कि आप शरीयत से खिलाफ बात ना किया करें, शरीयत के खिलाफ, कुरान मजीद के अहकामात के खिलाफ बात ना किया करें। यहां पे सर मैं इसलिए खड़ा हो रहा हूं कि सर महंगाई है और महंगाई से हम मुश्किल से गुजारा हो रहा है।
آپ تنخواہیں بڑھاتے جائیں سر، تنخواہ دار کلاس تو ٹھیک ہے، گزارا کر لے گا. میں پھر بار میں کہتا ہوں کہ مزدور کیا کرے گا، زمیندار کیا کرے گا، میں کیا کروں گا سر؟ ایم این اے شپ، لوگ کہتے ہیں ایم این اے شپ کے لیے، اور ڈیموکریسی سر آپ اپنی پارٹیوں میں بھی ڈیموکریسی لائیں. آپ جمہوریت میں یہ جو کہہ رہے ہیں نا، وہ خواجہ آصف صاحب کو آج سب ٹارگٹ کر رہے ہیں. وہ لیڈر سر، میں نے یہ تقریر جو آج میں نے یہ بات کی مہنگائی کے خلاف، اس وقت 3 سال پہلے میں نے بات کی تھی، تو اس لیڈر نے میری بیٹی، میری بہن، مجھے پتا بعد میں چلا، اس نے نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو، اور میری بیٹی چھوٹی بیٹی تھی، میری بہنیں جس کا سیاست سے کوئی کام ہی نہیں، میرے بیٹے، میری والدہ، اس لیڈر نے میرے بیٹی، میری بہن، میری 4 بہنیں ہیں، ان سب کا نام ایک ایک جگہ پہ سارے تھانوں میں، مجھے تھانوں سے وہ ہوتا ہے. تو وہ لیڈر آپ اس پہ وہ کرتے ہیں. میں ان لیڈران، میں نے کیوں اس سے مخالفت کی؟ میری ماں بہن کو جب رمضان المبارک میں انہوں نے ترغیب دی، انہوں نے بندے بھجوائے، میں روزہ افطار کر رہا تھا، اور جب میری ماں بہن کو گالی دی گئی تو میرے ساتھ میرے بھائی جو مختلف پارٹیوں میں سے تھے، ہم نے اس وقت کچھ نہیں کہا، لیکن افطاری کے بعد جب اس بندے نے پھر گالی دی تو پھر ہم نے سبق سکھایا. ماں بہن کی بات ہے، خواجہ آصف صاحب کی بھی بیٹیاں بہن بھی ہیں، لیکن ایک بندے کو ویسے ہی آئی ڈونٹ ہیو اینی تھنگ، میں ان کی، مجھے پتہ ہے کہ یہ ماں بہن بیٹی کی عزت کرنے والے بندے ہیں. تو اس لیے، لیکن اس لیڈر سے میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں، مجھے لوگ کہتے ہیں کہ تم اس کے ٹکٹ، میں اس کی ٹکٹ سے نہیں، میں اپنے عوام کے، میرے حلقے کے لوگوں سے، میں جب اس کے پاس جاتا تھا کہ میرے حلقے کے لوگوں کو بجلی، گیس، نوکری چاہیے، یہ مہنگائی ہو رہی ہے، تو وہ کہتا تھا مجھے تو گیس اور ٹرانسفارمر اور بجلی پہ، نوکری پہ ووٹ نہیں ملا. سر مجھے تو ملا ہے غریب کے بندے کی خدمت پہ، مجھے تو غریب نے ہی ووٹ دیا ہے. آج میں اسی گاؤں، اسی علاقے میں، میں اگر ایک فیڈرل منسٹر کو یا کسی بھی بندے کو، آفیسر کو کال کرتا ہوں تو کم از کم اس کی بجلی ایک تھوڑا ہے. یہاں پہ میں بات کر رہا ہوں، مجھ پہ کوئی ایف آئی آر نہیں کٹ رہی، مجھ پہ کوئی وہ نہیں کر رہا. تو میں ان لیڈران صاحبان کو سب کو کہتا ہوں کہ حوصلہ پہلے اپنے خود ڈیموکریٹک نارمز اپنے آپ میں پیدا کرو. آپ اپنے کرٹیسزم، جب آپ لوگوں کو خود بھی کرٹیسزم برداشت کیا کرو. آپ کو پالشی چاہیے ہوتے، اور ہم لوگ پالشی نہیں ہیں، ہم پالش نہیں کرتے. ہم نے پاکستان کے لیے حلف لیا ہے اور پاکستان کے غریب لوگوں کے لیے خدمت کے لیے وہ کی ہے. بہت شکریہ. سر یہاں پہ راجہ صاحب، سوری سر، اسپیکر صاحب، بات یہ ہے مہنگائی ہے، اور مہنگائی، میں آنریبل منسٹر صاحب سے، جناب اسپیکر آپ سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ خدا را، چاہے آئی ایم ایف ہو، ورلڈ بینک ہو، ان کو یہ کہیں کہ اگر آٹا، بجلی آپ ہم پہ مہنگا کروائیں گے، ٹیکسز آپ بالکل ٹیکس کا نیٹ ورک زیادہ کریں نا، لیکن اگر آپ بجلی، آٹا یہ مہنگا کریں گے تو سر لوگ یہاں پہ رہیں گے کیسے؟ تو یہ مہربانی فرما کر یہ ذرا وہ سوچئے گا. یہ اور آپ جو بھی کام کرنا چاہتے ہیں، لیکن میرا یہ سر وہ تھا، میں نے لا منسٹر صاحب بھی بیٹھے تھے، میں نے یہ منشیات پہ، بل پہ، میں اب بھی وہ کہتا ہوں سر کہ اس پہ ری تھنک کریں. یہ پانسی ہونی چاہیے، ورنہ خدا کی قسم گلی گلی میں چرس اور پاؤڈر اور ہیروئن بکے گا، آپ کا اور پوائنٹ ساری دنیا میں پاکستان کا نام بدنام ہوگا. جی